बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शहजादा खालिद और आप देख रहे हैं एसके न्यूज़। आज मैं जिस पे व्लॉग करने जा रहा हूं वो मौजू है एटम बम से बड़ा बम। तो वो मैं एटम बम से बड़ा बम जो है वो सोशल मीडिया को कह रहा हूं, क्योंकि ये ईरान और इसराइल की जंग आपके सामने है। किस किस मुल्क पे कहाँ पे कौन कौन से मिसाइल गिर रहे हैं, कहाँ पे क्या हलाकतें हो रही हैं, कहाँ पे क्या तबाही हो रही है, आपने हुरमज़ के क्या सूरत हाल है, सब इस पे बहुत सारे मेरे दोस्तों ने वीलॉग किए हैं। बहुत सारे जो है ना इस पे चैनल्स जो है टीवी चैनल भी इस पे वो सारे प्रोग्राम दे रहे हैं और अपडेट जो है वो सारी की सारी यहाँ पे चल रही है और पूरी दुनिया उसको देख रही है कि इस जंग के क्या हालात है और जंग किधर जा रही है, किसका कितना नुकसान हो रहा है, हर चीज़ वाज़ेह है। लेकिन मैं जिस एटम बम की बात कर रहा हूं वो है सोशल मीडिया का एटम बम, जो हम बगैर देखे, बगैर सोचे, बगैर समझे, बगैर तस्दीक किए हम फटाफट वो बम गिराई जा रहे हैं। मसलन अब एआई जो है ये अब एक जो सिस्टम आ गया है, ये जो एक साइंस आ गई है, हम इसका इस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं और गलत इस्तेमाल कर रहे हैं कि हमने इसको एक तरफ मजाक बना लिया है और एक तरफ मसलन ईरान के सफीर की जो फेक वीडियो है, जो जाली वीडियो है, वो एआई के जरिए बना के एक पाकिस्तान के खिलाफ बयान दे दिया जाता है, या पाकिस्तान के किसी मिनिस्टर की या वज़ीर ख़ारजा की वो वीडियो बना के तो वो बयान दे दिया जाता है, या सऊदी अरब का। तो ये जो हम लोग करते हैं ये हम बहुत ही गलत कर रहे हैं। बतौर इंसानियत के देखें तो ये मुनासिब नहीं है कि हम एक तो जंग हो रही है और एक उस जंग पे हम इस तरह के वीडियोस बना के तो हम शेयर करते हैं, तो वो जलती पर तेल का काम करते हैं। अगर अमेरिकी जहाज जो है वो आए हैं और उस पर पाकिस्तान का झंडा लगा है, फर्ज करें, तो हम इसको ऐसे भी देख सकते हैं कि भाई वो वक्त आ गया है कि अमेरिका ने घुटने टेक दिए हैं और अमेरिका मजबूर हो गया है कि अपने जहाजों में पाकिस्तानी परचम लगाने के लिए। तो बजाय हम इस तरह का देखने के लिए हम कहते हैं लो जी हमने धोखाधड़ी कर दी, हमने जनाब ईरान को धोखा दे दिया और अमेरिका के जहाज जो हमने अपने झंडे लगा के वहां से निकाल दिए। अब एक तो हमने ये तस्दीक नहीं की कि वो जहाज हमारे थे, अमेरिकन थे, झंडे असली थे, नकली थे, एआई थी, क्या था, जो भी है, तो हमें उसको भी नहीं देखा और हमने धड़ाधड़ शुरू कर दिया। और फिर उसके ऊपर क्या करते हैं कि जिसका जो काम नहीं है, जिसको पता नहीं है, वो उस पर ज्यादा कमेंट्स करने लग जाता है। और मैं ये अक्सर कहता हूं कि हमारे मुल्क में जो है वो अवाम कम है, लीडर ज्यादा हैं, फिलासफर ज्यादा हैं, कि हम क्या करते हैं कि जिसका जो काम नहीं है, मसलन एक डॉक्टर का काम है कि वो ब्लड प्रेशर चेक करे, या हार्ट बीट है, या जो भी, या ऑपरेट करना है, या कोई सर्जरी है, बाईपास है, लेकिन जिस बंदे को नहीं पता वो उस पर ज्यादा मशवरे दे रहा होगा, इसको ऐसे कर लें, इसको ऐसे कर लें। अब जंग लड़ना आर्मी का काम है, तो एक आम बंदा जो है मेरे जैसा वो बैठा कर रहा था जी इधर से जनाब ड्रोन क्यों आए, उधर से ड्रोन क्यों गए, हमने जवाब क्यों नहीं दिया, कब जवाब देना है, ईरान की हम मदद कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, हमें बताया जाए हमारी जो है क्या पॉलिसी है, क्या हमारी फौज ईरान के पीछे है कि नहीं है। और भाई आप लोग अपना काम करें, जिसको पता है कि जब आपको बताने का टाइम होगा तो आपको बता दिया जाएगा कि हमने क्या किया, ईरान ने क्या किया, फलां ने क्या किया है। तो हम क्या करते हैं, इस तरीके से बेसब्री का मुजाहरा करते हैं कि जी हमें फटाफट बता दें। कुछ जो राज होता है वो भी एक हथियार होता है। किसी जगह पे कोई राज बताना है किसी को नहीं। आप ये अर्तुगरुल गाजी का इतना वो फेमस जो है ना वो सीरियल चल रहा है, उसमें आप देखें कि उस्मान गाजी था या अर्तुगरुल गाजी था, उसने अपने भाइयों को, अपने बेटों को, अपनी फैमिली को भी राज नहीं बताते थे। वो कहते मसलन सुबह जाना है जी, तैयारी करें, वो पूछते थे कहाँ जाना है, वो कहता जी सुबह बताएंगे कहाँ जाना है। अगर स्ट्रेटजी फौज ने पब्लिक कर देनी है, आप लोगों को बता देनी है, तो क्या वो खाक जंग रह गई, वो खाक पॉलिसी रह गई, वो क्या वो तो दुश्मन को भी पता चल जाएगा कि ये हमारी पॉलिसी है। तो ये खुदारा जो सबसे बड़े बम हम लोग गिराते हैं अपने कमेंट्स करके, अपने वीलॉग करके, उसको शेयर करके और बगैर तस्दीक किए कि जी किसका कितना नुकसान हुआ है। मेन चीज मैं फिर अपने टॉपिक पे आता हूं कि बहुत ज्यादा ये जो एटम बम आजकल चल रहा है सोशल मीडिया वाला, ये इंतहाई खतरनाक है। इस वजह से जंगें लग जाती हैं, जंग रुकते रुकते दोबारा भड़क जाती है
اب فرض کیا ایران اور امریکہ اور اسرائیل اور اس کی جو ہے وہ پاکستان میں بیٹھ کے یا کہیں پہ بھی اس کا کوئی سولوشن نکلنے لگتا ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ایک ایرانی سفیر کا یا اس کا سعودی عرب کے سفیر کا یا کسی کا بھی ہم وہ اے آئی بنا کے تو چلا دیتے ہیں، اس کی تصدیق کرتے کرتے اتنی دیر تک اٹیک ہو جاتا ہے، معاملہ خراب ہو جاتا ہے اور جنگ پھر سے شروع ہو جاتی ہے۔ تو اگر اسرائیل جو ہے وہ ایران پہ بم گراتا ہے، وہ مجرم ہے، وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرتا ہے، وہ دنیا کا امن تباہ کر رہا ہے، لیکن اگر ہم لوگ اس پہ غلط ویلاگ کرتے ہیں یا اس کو شیئر کرتے ہیں یا ہم اس پہ یعنی جو بھی ہم اس کو چلا کے تو کر دیتے ہیں اور جانتے بوجھتے ہوئے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بھی اسرائیل کے ساتھ برابر کے مجرم ہیں، کہ ہم اور کچھ تو جانتے بوجھتے ہوئے کر رہے ہیں اور کچھ انجانے میں استعمال ہو رہے ہیں جن کو پتہ بھی نہیں ہے، اور وہ اپنے مائنڈ سیٹ کے ساتھ کہ فرض کیا میں نون لیگی ہوں اور میں نے کوئی پوسٹ دیکھ لی ہے وہ پی ٹی آئی کے خلاف، تو میں نے اس کی تصدیق نہیں کرنی، میں نے دھڑا دھڑ اس کو شیئر کرنے لگ جانا ہے۔ اور اگر میں پی ٹی آئی کا نمائندہ ہوں یا میں پی ٹی آئی سے میری وابستگی ہے تو میں نے کوئی نون لیگ کے خلاف پوسٹ دیکھ لی ہے تو میں نے فٹافٹ اس کو شیئر کرنا شروع کر دینا ہے۔ خدا را اس طرح نہ کریں۔ یہ جو جنگیں ہیں یہ جنگیں کوئی یہ مذاق نہیں ہے۔ جن لوگوں کے بچے مر رہے ہیں، جن لوگوں کے گھر تباہ ہو رہے ہیں، ان کو جا کے پوچھے کہ یہ کیا حال ہے۔ ہم اپنے بیڈ روم میں بیٹھے اے سی میں بیٹھے تو ہم افسوس تک نہیں کر سکتے اور جلتی پر تیل چھڑک رہے ہیں، اور ہم میڈیا بنا کچھ تو جو ہے دشمن ہے، مثلا کفر ہے یا اسرائیل ہے، انہوں نے تو اپنے ایک سارے سیٹ بنائے ہوئے ہیں، ایک انہوں نے سارا وہ پلاننگ جس طرح کے ایک فلمی سین ہے یا فلمیں بنتی ہیں، ڈائریکٹر ہے، پروڈیوسر ہے، اسکرپٹ ہے، سارے لکھے ہوئے ہیں، وہ وہاں بیٹھے تو سارا کر رہے ہیں۔ وہ تو دشمن ہے، ان کی یہ بھی جنگی چال ہے، انہوں نے تو کرنا ہے۔ اسرائیل کر رہا ہے، انڈیا کر رہا ہے، امریکہ کر رہا ہے، لیکن ہم اس کیے کو آگے پھیلا رہے ہیں، ہم اس کیے کو بغیر تصدیق کے ہم بھی اس میں شامل ہو رہے ہیں۔ اب مثلا انڈیا ہے، وہ وہاں پہ بیٹھے کوئی فیبریکیٹڈ کوئی چیز جعلی کو جو ہے نا وہ اس کو بناتا ہے، وہ وہاں پہ پکچرائز کر کے اپنا ہی ایک بندہ وہ جو ہے نا وہ بنا لیتا ہے کہ جی یہ مسلم، جس طرح کے ایک وہ فلم میں تھا، انڈین کی فلم تھی کہ ایک جو کرسچین ہے اس کو کوئی ہندو کا لباس پہنا دیا، ہندو کو مسلمان کا پہنا دیا، مسلمان کو اس طرح کہا جی پہچانے۔ تو اس طریقے سے یہ کیا جا رہا ہے، اور کسی جگہ پہ ایسے کیا جا رہا ہے کہ ایک سنی علماء بنا دیا، ایک کوئی دیوبندی بنا دیا، کوئی اہل حدیث بنا دیا، اور وہ ہوتے سارے ان کے وہ اداکار ہیں، اور وہ ان سے بنا کے ان کے وہ بیان کرا کے اور ان سے وہ کرتے ہیں، اور ہم اس کو دھڑا دھڑ اور یہ بم پھینکنے شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس لیے میری یہ گزارش ہے کہ وہ جو بم گر رہے ہیں ایران پہ یا اسرائیل پہ یا فلانے جو تباہی مچا رہے ہیں، وہ اپنی جگہ پہ تباہی چل رہی ہے۔ کون جیتا ہے، کون ہارا ہے، سارا کچھ چل رہا ہے، وی لوگ چل رہے ہیں، ساری دنیا الرٹ ہے، سب پتہ ہے کیا ہو رہا ہے۔ لیکن میں نے آج کا یہ وی لوگ اس لیے کیا ہے کہ ہم جو بغیر تصدیق کے اے آئی ویڈیوز بناتے ہیں وہ تو مجرم ہیں ہی ہیں، اور لیکن اس کی تصدیق کے بغیر ہم جو اس کو پھیلاتے ہیں یہ ہم بھی کوئی کم مجرم نہیں ہے۔ میں اس کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔